बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आस मुस्लिम टीचर के प्यारे नाजरीन, हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खैर आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं एक ख़ास सूरह मुबारका के बारे में कि जिसको पानी पर दम करके सारी ज़िंदगी के लिए पिया जाए तो बंदा हर तकलीफ़ से महफूज रहता है। ज़िंदगी भर के लिए ये पानी काफ़ी है, पढ़ना भी एक ही दफ़ा है और ख़ुसूसन ये आज का वजीफ़ा लाइलाज अमराज के लिए नुस्ख़ा कीमिया भी है और पूरी ज़िंदगी में सिर्फ एक बार ही ये ख़ास अमल करना है और तमाम ज़िंदगी इस अमल का इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा होगा। अज़ीज़ ख़वातीन व हज़रात, इस पानी वाले अमल के बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल हैं। अगर आप इस वजीफ़े पर अमल करें तो आपके घर में हर किस्म की लड़ाई झगड़े, हर किस्म का फितना और फसाद, किसी भी किस्म की परेशानी के लिए अगर आप इस वजीफ़े को पढ़ के पानी पर दम करके पी लेंगे तो अल्लाह पाक तमाम तरह की लड़ाइयाँ ख़त्म फरमा देंगे। और उसके अलावा अगर आपके घर में जादू है तो पानी पर दम करके आप इस पानी को घर के चारों कोनों पर छिड़कें तो आपके घर में मौजूद जादू के असरात इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएंगे। और दोस्तों, अगर आपकी औलाद नाफरमान है तो पानी पर दम करके अपनी औलाद को पिला दिया करें तो आपकी औलाद आपकी आँखों की ठंडक बन जाएगी। और अगर किसी भी किस्म की कोई बीमारी है तो ये ख़ास सूरत एक ख़ास तरीके से पढ़ने से इंशाअल्लाह हर किस्म की बीमारी से भी अल्लाह ताला आपको निजात अता फरमाएंगे। मोहतरम दोस्तों, इस ख़ास वजीफ़े को बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारी आज की इस ख़ास वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और साथ ही आपसे ये भी गुजारिश है कि अगर आप आस मुस्लिम टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब भी नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को यूं सब्सक्राइब कर लीजिए और बराबर में लगे बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस को ज़रूर ऑन कर लीजिए ताकि इस चैनल पर अपलोड होने वाली आइंदा वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मौसूल होता रहे। तो जी मुआज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, हम कोशिश करें कि अपने दीन और कुरान को जानें तो यकीनन हमारे लिए ये अमल बाइसे निजात होगा। हम चूँकि भटके हुए हैं इसलिए रिसर्च नहीं करते, वरना हम आज जिन शदीद मुश्किलात का शिकार हैं उससे बआसानी निकल सकते हैं। और उससे निकलने का एक ही रास्ता है कि हम निहायत इखलास के साथ कुरान पर रिसर्च करें और उससे सीखें कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए इसमें क्या क्या ख़जाने छुपाए रखे हैं। ये अगर हम पर आया हो गए तो शायद हमारी दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाएंगे। कुरान पाक का हर लफ्ज़ शिफा है। बाज़ अमली तजुर्बों से भी ये साबित हो चुका है कि कायनात में किसी भी फ़र्द को किसी भी किस्म का कोई आर्ज़ा लाहिक हो, कोई जहनी उलझन या कोई क़ल्बी बेचैनी हो, काला पीला जादू हो, ये जिन आसेब का साया, ये कुरानी वजीफ़ा हर ऐसी तकलीफ़, बदबख्ती और नहूसत के लिए तीर बहदफ है। वजीफ़ा जानने से पहले आपको इस ख़ास सूरह मुबारका की इफ़ादियत से आगाह करते चलें कि इस सूरत के वजीफ़े की बरकत से कैंसर, हेपेटाइटिस, अमराज क़ल्ब और शदीद नौइयत की जहनी उलझनों में मुब्तला लोगों को ना सिर्फ मुकम्मल शिफा नसीब हुई बल्कि ऐसा जहनी सुकून मिला कि जिसकी उन्हें बरसों से तलाश थी, जिससे इस ख़ास सूरत की इफ़ादियत उजागर होती है और इसके सुनने से हज़ारों लोगों को फ़ायदा पहुंचा, उन्हें जहनी और जिस्मानी बीमारियों से निजात मिली। दोस्तों, एक अंदाजे के मुताबिक इस सूरत की बरकत से अब तक हज़ारों अफराद फैज़याब हो चुके हैं। पाकिस्तान लाहौर के एक बहुत ही मारूफ हस्पताल में मुतय्यन हेपेटाइटिस के एक नामवर मुआलिज
اپنے مریضوں کو دوا کے ساتھ قاری عبدالباسط کی آواز میں اس خاص سورت یعنی سورۃ الرحمن سننے کی بھی تلقین کرتے ہیں۔ بہت سے مشاہدات کے بعد یہ ثابت ہو چکا ہے کہ سورہ رحمان میں بہت سی فضیلتیں ہیں۔ اس میں ان تمام بیماریوں کا علاج موجود ہے جو لا علاج تصور کی جاتی ہیں، جو موذی ہی نہیں بلکہ مہلک اور جان لیوا بھی ہیں۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ قرآن مجید کی تلاوت شفا کی ضمانت ہے۔ جب کوئی مسلمان کسی بھی سورہ مبارکہ کو تکرار سے پڑھتا ہے، اس مبارک کلام سے اس کے اندر روحانی بیداری پیدا ہونے لگتی ہے۔ سورہ رحمان جس میں اللہ نے اپنی نعمتوں کا تذکرہ فرمایا ہے، یہ مسائل کے حل کے لیے بھی جامع وظیفہ کی حیثیت رکھتی ہے۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ سورہ رحمان ہمیشہ پڑھا کرو اور اس کی تلاوت ترک نہ کرو، کیونکہ منافق کے دل میں اس کی کوئی جگہ نہیں۔ کسی بھی جائز مقصد کے لیے سورہ رحمان کا دم کیا ہوا پانی پینے سے مقاصد پورے ہو جاتے ہیں۔ اس کے لیے آپ نے پانی کی بوتل لے کر 41 دفعہ سورہ رحمان اور 41 دفعہ ہی سورہ تغابن پڑھ کر اس پانی پر دم کر لیں۔ زندگی بھر کے لیے یہ پانی کافی ہے۔ پڑھنا بھی صرف ایک ہی دفعہ ہے۔ ایک نشست میں 3-4 افراد مل کر بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اگر ایک فرد پڑھے تو 3-4 دن میں بھی پڑھا جا سکتا ہے۔ جو پڑھیں پانی پر پھونک مار دیں۔ یہ پانی استعمال بھی کرتے جائیں اور پڑھتے بھی جائیں۔ کھانا پکانے، چائے بنانے، سالن بنانے، آٹا گوندنے میں بھی اس پانی کو استعمال کر سکتے ہیں۔ جادو جنات، دل کے مریض، فالج کے مریض، سب کے لیے یہ عجیب کمال کا عمل ہے۔ اسی طرح اس سورہ مبارکہ کو پڑھ کر پانی پر دم کر کے پانی کو اس پانی میں مکس کر دیں کہ جس پانی میں سارے گھر والے افراد پانی پیتے ہیں۔ جیسے جیسے سارے گھر والے یہ پانی پیتے جائیں گے، آپ کے گھر کی ساری لڑائی جھگڑے، یہ فتنہ و فساد ختم ہو کر انشاءاللہ گھر والے ایک دوسرے سے پیار اور محبت کرنے لگیں گے۔ اسی کے ساتھ سورہ رحمان کی تلاوت کرنے سے نہ صرف آپ کے رزق میں کشادگی بھی ہوگی بلکہ قرضوں سے بھی نجات مل سکتی ہے۔ دوستو، فراخی رزق کے لیے ثواب کے علاوہ رزق کی فراخی کے لیے بھی ہر روز نماز عشاء کے بعد 3 بار سورہ رحمان پڑھیں۔ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، اور ہر روز عشاء کی نماز کے بعد یہ وظیفہ بلا ناغہ پڑھنے کا معمول بنا لیا جائے تو رب تعالیٰ کے فضل و کرم سے کبھی رزق میں بھی کمی واقع نہ ہوگی۔ غربت، تنگدستی اور افلاس دور کرنے کے لیے ہر جمعے کو نماز عشاء پڑھ کر مصلی پر بیٹھے اور اول آخر 11 بار درود پاک پڑھے اور درمیان میں سورہ رحمان 10 مرتبہ پڑھے۔ پھر رب تعالیٰ سے دعا مانگے اور کسی سے بات چیت نہ کرے۔ حق تعالیٰ نے چاہا تو چند ہی دنوں میں اس پر خدا کا بے انتہا انعام اور اکرام ہو جائے گا۔ اسی طرح باوضو حالت میں 7 مرتبہ سورہ رحمان شریف پڑھ کر اپنی دکان کے مال پر دم کریں۔ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو دکان بھی خوب چلے گی اور گاہک وافر مقدار میں دکان میں آئیں گے۔ اور جس کسی پر بہت زیادہ قرض واجب الادا ہو اور وہ قرض ادا کرنے کی طاقت نہ رکھتا ہو تو اسے چاہیے کہ وہ ہر نماز کے بعد اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھے، پھر 11 بار سورہ رحمان پڑھے، پڑھنے کے بعد پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھے۔ حق تعالی نے چاہا تو غیب سے قرض کی ادائیگی کا سامان پیدا ہو جائے گا اور پریشانی اس کی جاتی رہے گی، اور پردہ غیب سے ایسا سامان پیدا ہوگا کہ اس کی مالی پریشانی خوشحالی میں بدل جائے گی، گھر کے حالات ٹھیک ہوتے چلے جائیں گے، مال و دولت کی ریل پیل ہو جائے گی۔ لیکن اس مقصد کے لیے بلا ناغہ سورہ رحمان کا ورد کرنا ہی مطلوبہ مقصد کو پورا کرتا ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو علت، ذلت اور قلت سے محفوظ فرمائے۔ پیارے دوستوں،
हम उम्मीद करते हैं आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अभी ही इस वीडियो को दूसरों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं तो अपनी राय से हमें कमेंट्स के ज़रिए ज़रूर आगाह कीजिएगा। कमेंट्स में आप हम तक अपने सवालात भी पहुंचा सकते हैं और मज़ीद मालूमाती वीडियोस के बारे में अपनी कीमती राय भी दे सकते हैं। हमारे चैनल को इसी तरह देखते रहिएगा। हम फिर हाजिर होंगे एक नए टॉपिक के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।